खुदा का लाख लाख शुक्र है कि गुज़िश्ता दिन 24 घंटे तक जो एक महाज़राई का माहौल रहा पीटीआई कारकुनान और हुकूमत के दरमियान वो अब ख़त्म हो गया है। इमरान खान साहब आए थे तारीख़ लेने के लिए, लेकिन तारीख़ देकर चले गए। 6 दिन का अल्टीमेटम दिया है, असम्बलियाँ तहरीर की जाएँ वरना वो फिर 20 लाख लोग लेकर वापस आएंगे। इस पर हम मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं दुनिया न्यूज़ के मारूफ प्रोग्राम ऑन द फ्रंट के मेज़बान जनाब कामरान शाहिद साहब। बहुत बहुत शुक्रिया कामरान शाहिद साहब। गुज़िश्ता रोज़ जब तमाम मीडिया बात कर रहा था, ख़ुद इमरान खान साहब बात कर रहे थे, अपोजिशन बात कर रही थी, तो एक तासुर यही था कि बस इमरान खान साहब आएंगे और वो इस्लामाबाद में बैठेंगे और उस वक्त तक नहीं उठेंगे जब तक असम्बलियाँ तहलील नहीं हो जाती या नए इलेक्शन का ऐलान नहीं कर दिया जाता। लेकिन आप ये ख़बर दे रहे थे कि इमरान खान साहब आएंगे और जलसा करेंगे और वापस चले जाएंगे, यानी धरना नहीं होगा। सही साबित हुआ, ऐसा हुआ भी नहीं, हालांकि पीटीआई इसकी तरदीद आखिर वक्त तक करती रही। सवाल मेरा आपसे ये कि इमरान खान साहब जो इस हुकूमत के साथ, इस इत्तेहाद के साथ, इन सियासी लोगों के साथ बैठने के रवादार नहीं हैं, बात करने के रवादार नहीं हैं, अपनी हुकूमत में जब ये अपोजिशन में थी ये हुकूमत, तो इनसे इन्होंने बात नहीं की। कैसे मुमकिन हुआ कि इमरान खान साहब एक तरफ लॉन्ग मार्च कर रहे थे और बैक डोर पर इनसे मुज़ाकरात भी कर रहे थे और उसका इकरार भी नहीं कर रहे थे, तो इमरान खान साहब तैयार कैसे हुए इनसे बात करने पर? मसूद भाई, इट्स ऑलवेज अ प्लेजर टू बी ऑन योर शो और कामरान खान साहब के शो पे। बेसिकली हुआ इस तरह कि देखें, ये ऑप्टिक्स खेलते हैं जो पॉलिटिशियंस होते हैं ना, ये अवाम को कुछ दिखा रहे होते हैं अवाम के सामने। मैं सारों की बात कर रहा हूँ, मैं सिर्फ इमरान खान साहब की बात नहीं कर रहा। अवाम के सामने ये अमेरिका को आंखें दिखा रहे होते हैं, कभी इस्टेब्लिशमेंट को आंखें दिखा रहे होते हैं, कभी कह रहे होते हैं हम मौला जट हैं, आंखों में आंखें गंडासा हाथ में पकड़ा हुआ है। बेसिकली पीछे से कुछ सेन एलिमेंट्स भी होते हैं हर पार्टी के अंदर। अगर लीडरशिप जो है वो अबव द बोर्ड भी जा रही हो, वो उसका दिमाग किसी और तरफ चल रहा हो, रेवोल्यूशनरी रेडिकलाइजेशन की तरफ, तो कुछ सेन माइंड्स भी होते हैं। तो अब ये तो पता नहीं चल सका कि इमरान खान साहब, ऑब्वियसली इमरान खान साहब ने कहा ही होगा, तो इसके बगैर तो इस तरह की बैकडोर मीटिंग हो नहीं सकती थी, लेकिन ये मीटिंग्स 2 हुई हैं। और मैं आपको बताऊं कि ये एक तो हुई है जो मैंने खबर स्टोरी ब्रेक की दुनिया न्यूज़ से, जो गालिबन कल 10 से 11:30 बजे के करीब पेशावर से न्यूट्रल हेलीकॉप्टर मिलिट्री हेलीकॉप्टर के अंदर बैठ के ये तीनों लीडर्स पीटीआई के, असद उमर साहब, खटक साहब और शाह महमूद साहब जो है ये पहुंचे। इन्होंने मुज़ाकरात किए, एसर इकबाल साहब और यहाँ से एयाज सादिक साहब थे, और ये इस्टेब्लिशमेंट को रिक्वेस्ट की पीटीआई ने कि जी आप ये करवा दें हमारे एग्रीमेंट और हमें फेस से निकालें इसमें से, बीच में से। तो पीटीआई इस्टेब्लिशमेंट ने कहा कि हम पाकिस्तान की खातिर करवाने को तैयार है, और इस्टेब्लिशमेंट ने बहुत असर्ट किया दोनों पार्टियों को कि आप बैठ के यहाँ से तभी उठेगा जिस वक्त इस मामले का हल हो, क्योंकि ये सिविल वॉर किसी तरह भी जाती अच्छी नजर नहीं आ रही। उस वक्त तो मामला यही तय हुआ था, जो हमने फिर न्यूज़ भी दी कि बेसिकली ये रास्ते खोल देंगे गवर्नमेंट जो है, और ये जो है ये धरना शरना कोई नहीं देंगे, और ये सिर्फ जो है जलसा करें और उसके बाद चले जाएंगे। उसके बाद देखें, गवर्नमेंट के ज़हन में ये था कि हम शायद असेंबलियां जल्दी फारिग कर दें, ये पहले से ज़हन में चल रहा है। बीच में वो आईएमएफ का मसला आ गया, तो पाकिस्तान के मुख्तलिफ हल्के ये समझते हैं कि यार ये आईएमएफ की डील पाकिस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये करनी पड़ेगी, और वो केयर टेकर गवर्नमेंट के साथ कोई डील नहीं करने को तैयार। तो इन्होंने एक डील करनी थी, वो 25 को इमरान खान साहब ने धरने का ऐलान कर दिया। तो वो ये अगर धरने का ऐलान ना होता तो आज आप चेंजेस कुछ और ही देख रहे होते। कुछ पता नहीं था, ये असेंबलियां डिसॉल्व भी हो चुकी होती, यहाँ इस्तीफे हो चुके होते, लेकिन इमरान साहब ने किसी की नहीं मानी। इन्होंने धरने का ऐलान किया, शहबाज शरीफ रिएक्शन हो गए। फिर जब इन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को पीटीआई ने रिक्वेस्ट की कि जनाब आप ये हमारा एग्रीमेंट करवा दें, ये करवा दें, तो उसके बाद ये सारा मामला हुआ आप जो आपके सामने। लेकिन मगर इमरान खान के लिए ये भी बड़ा धचका था। ये जो धरने से पहले पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस मौके पर इमरान खान साहब ने कहा कि, और एक इंटरव्यू में भी उन्होंने कहा, बल्कि इंटरव्यू में, टीवी इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि इतने धोखे हुए उनके साथ कि वो अब किसी पर एतबार करने को तैयार नहीं है। ये क्या हुआ 24 घंटे के दौरान कि उन्होंने एतबार भी कर लिया और मुज़ाकरात भी कर लिए? उन्होंने नहीं, मैं आपको एक बात बताऊं, एतबार जो करने वाली बात है ना, वो तो अभी क्वेश्चन मार्क है। लेकिन जो मैं आपको बात बताने लगा था, वही अगर कंप्लीट हो जाती तो यही आपका सवाल है जो आपने किया, बड़ा पर्टिनेंट सवाल है। वो ये है कि इमरान खान साहब के लिए सबसे बड़ा धचका ये था कि अवाम बाहर नहीं निकली। मैं कल लाहौर पूरा घूमता रहा हूँ यार, रिपोर्टर्स तो हमारे सही रिपोर्ट करते ही हैं। लाहौर में घूमता रहो, कोई निज़ाम ज़िंदगी तातुल का शिकार नहीं था। हर बंदा अपनी ज़िंदगी में मगन था, किसी को नहीं पता था कि मुल्क को आज़ाद करने वहाँ जाना है। कोई मैकेनिज्म, हमाद अजहर की हमने रैली देखी, कुछ यार 100 लोग थे उनके साथ, बाकियों को हमने देखा कोई निकला ही नहीं बाहर। देखे ना, अगर इतना बड़ा रेवोल्यूशन हो तो ये कंटेनर की क्या औकात है मसूद साहब? ये तो अगर आप इंकलाब अगर कंटेनरों से रुक जाए, जिसको उन्होंने जहाज डिक्लेयर किया हुआ था, फिर तो हर कंटेनर के ऊपर हर इंकलाब रुका हुआ, ऐसा होता नहीं है। श्रीलंका में इंकलाब था, उन्होंने उठा के बाहर फेंकी चीजों को। यहाँ तो कोई निकला ही नहीं ना बाहर। तो इमरान खान साहब ने जब देखा सामने नवश्ता दीवार,
تو پھر ان کو وہی کرنا پڑا جو ان کو بہت پہلے سے سمجھا رہے تھے، سارے اسٹیبلشمنٹ بھی سمجھا رہی تھی، باقی بھی پاکستان تحریک انصاف میں جو وائس مائنڈ جب سمجھا رہے تھے ان کو واپس جانا پڑا. بندے آپ دیکھیں نا، دن کی روشنی ہوئی ہے، لائٹنگ ختم ہوئی ہے، اندھیرا چھٹا ہے، تو بندے کتنے سامنے تھے. ان کو پشاور سے تو یار ان کو 1 لاکھ بندہ لانا چاہیے تھا نا. پشاور تو ان کی اپنی گورنمنٹ تھی، ان کو پشاور سے یہاں تک لانے کے لیے کسی نے روکا بھی نہیں. وہ تو اس سے پہلے انہوں نے 40,000 بندوں کے ساتھ بھی 122 دن کا دھرنا دیا ہوا، لیکن اس وقت سپورٹ کچھ اور تھی. اب یہاں نیوٹرلٹی تھی تو مسئلہ یہ ہوا تھا. اچھا، جیسا آپ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے رابطہ کیا، اسٹیبلشمنٹ سے کہا کہ ہمیں فیس سیونگ دیں. مریم نواز کہہ رہی ہیں کہ 2-3 دن پہلے ایاز صادق صاحب سے انہوں نے رابطہ کیا، پھر رابطہ ہوا نواز شریف صاحب سے، پھر نواز شریف صاحب نے کہا کہ جی کوئی فیس سیونگ نہیں دیں گے. بہرحال پھر ان کو بھی ماننا پڑ گیا. تو یہ رابطے تو پہلے سے کر رہے تھے. دیکھیں آپ صحیح فرما رہے ہیں. میں بتاتا رہا ہوں، ہر پارٹی کے اندر کچھ اگر ریڈیکل لیڈرشپ ہوتی ہے تو کچھ سین مائنڈز بھی ہوتے ہیں. اب ان میں فواد چودھری صاحب جو ہیں اور پرویز خٹک صاحب جو ہیں، یہ بڑے پولیٹیکل مائنڈز ہیں. مطلب ان کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ یار آگے ہم نے پہلے یہ کیا تھا، 122 دن کیا ہوا، اب گرمی میں لے کے جائیں گے عوام کو. عوام جلسوں پہ تو آ رہی ہے. نو ڈاؤٹ عمران خان کی پاپولیرٹی بام عروج پر ہے پی ٹی آئی کے اندر. جو جلسے انہوں نے کر دیے ہیں پاکستان کی ماڈرن تاریخ میں ابھی کسی نے نہیں کیا، جو جوش انہوں نے دکھایا ہے. لیکن اگین مسعود صاحب، جلسے میں آنا اور بات ہے، جو 2-3 گھنٹے کی ایکٹیویٹی ہے. ساری زندگی اپنی چھوڑ چھاڑ کے، کپڑے لے کے، ٹینٹ لے کے، کھانے پینے کا انتظام بھی پارٹی نہیں کر سکتی، خود ہی کرنا ہے آپ نے، ٹرانسپورٹ بھی آپ نے خود ہی کرنی ہے. وہاں دھرنا دینا اس کے لیے ایک بہت بڑا کمٹمنٹ چاہیے. تو عمران خان صاحب کے بیانیے کے اوپر ریفرینڈم تھا یہ. اگر تو واقعی اس بیانیے کی وہ ہوتی ریچ کہ جی یہ غداری کے اوپر ہے، یہ امپورٹنٹ گورنمنٹ کے خلاف ہے، تو پھر تو مجھے اور آپ کو بھی مسعود صاحب نکلنا چاہیے تھا نا. پھر تو وہیں سے پروگرامز کرنے چاہیے تھے ہمیں. اگر یہ ہمارا ملک غلام ہے تو پھر ہمیں سب کو جانا چاہیے تھا باہر. وہ اس بیانیے کے اوپر بھی ریفرینڈم آیا ہے کہ عوام نہیں سمجھتی کہ یہ اتنی بڑی کوئی سازش امریکہ نے کر دی اور کوئی غلام ہم بن گئے ہیں. جو غلام کہہ رہے ہیں عمران صاحب بتوا دے، غلام غلام غلام، پتہ نہیں ہم ہیں یعنی انہوں نے تو کہہ دیا ہم غلام ہیں. پھر نکلے نہیں عوام، تو پھر عوام کی غیرت کدھر گئی اگر غلام بھی ہیں اور نکلے بھی نہیں باہر. تو کہنے کا مطلب یہ مریم نواز صاحبہ نے جو بات کی اس کا تو میں گواہ نہیں ہوں، مجھے پتہ بھی نہیں اس کے بارے میں کیا ہوگا رابطہ انہوں نے. لیکن بات یہ چل رہی تھی کہ فواد چودھری صاحب، یہ میری خبر نہیں ہے، اتنی میری خبر نہیں ہے، یہ تو ایک چل رہی تھی کہ جی شاید فواد صاحب نے ان سے رابطہ کیا 7-8 مہینے کے فریم ورک کا. یہ میری خبر تو وہی تھی کہ دھرنا نہیں ہوگا، صرف جلسہ ہوگا، جس پہ عمران خان صاحب نے بھی ٹویٹ کیا کہ غلط ہے، لیکن آج وہ صحیح ثابت ہوا اسی طرح ہوا. اچھا، تو عمران خان صاحب واپس چلے گئے. اب وہ کہہ رہے ہیں 6 دن کے بعد آئیں گے، 20 لاکھ لوگ لے کر آئیں گے. واپس چلے گئے تو کسی یقین دہانی پر واپس گئے ہیں یا اگلے 6 دن بعد آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ مسعود صاحب یقین دہانی تھی لانگ مارچ کی تاریخ سے پہلے تو یقیناً تھی ان کے پاس کہ تاریخ اناؤنس نہ کرتے. آپ کو یاد ہوگا ایک کال آئی تھی شاہ محمود صاحب کو، فیک کال نہیں تھی. اس میں ان کو، مجھے یہ باقاعدہ مجھے پتہ ہے اس بارے میں کہ ان کو بڑی ٹھوس جگہ سے کال کی گئی تھی. کہا گیا تھا کہ آپ رک جائیں، یہ IMF والا معاملہ حل ہونے دیں. یہ اسمبلیاں حکومتیں جو ہیں، یہ نہ نواز شریف بھی نہیں چاہ رہا کنٹینیو کرنا، نہ شہباز شریف چاہ رہا کنٹینیو کرنا. لیکن اگر آپ نے دھرنے کا اعلان کر دیا، یہ سب ریئیکشنری ہو جائیں گے. پھر یہ کہیں گے کہ جناب اب لوگ سمجھیں گے کہ عمران نے دھرنے کا اعلان کر دیا تو اس لیے ہماری گورنمنٹ جا رہی ہے، پھر تو اب ہم بیٹھ کے دکھائیں گے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ انہوں نے تھوڑی جلد بازی کر دی اور تھوڑا یہ کر دیا انہوں نے. اگر یہ نہ کرتے تو اب آپ جو کہہ رہے ہیں نیکسٹ ٹائم کا 6 دن بعد کا جو کہہ رہے ہیں، یار میرا عمران خان کے لیے بڑا اچھا ہو گیا. یقین کریں بلیسنگ ان ڈسگائز ہے. 122 دن کے بعد مسعود صاحب آپ بھی رپورٹ کرتے رہے، ہم بھی رپورٹ کر رہے تھے، کتنا مشکل ہو گیا تھا ان کو فیس سیو دینا. طاہر القادری بھی چلا گیا، اسٹیبلشمنٹ بھی پیچھے ہٹ گئی، نواز شریف ہائی گراؤنڈ پہ آ گئے تھے. ان کو 122 دن کے دھرنے میں اینڈ میں کتنا مشکل ہو گیا تھا فیس سیو دینا. عمران خان کے اپنے لیے کتنا مشکل ہو گیا تھا. یہ تو بڑا اچھا ہو گیا یار کہ آج جلدی ہو گیا ان کے لیے، اور یہ نکل کے چلے گئے. ان کی اذیت کنٹینیو نہیں کر رہی. اگر 6 دن بعد تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا.